बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू विल बी फाइन। उर्दू की 8th क्लास की बुक हमने स्टार्ट की हुई है और आपको बता दें कि पहले 2 चैप्टर हम्द और नात कंप्लीट हो गए हैं हमारे, और तबस्सुम के फूल आज लेसन नंबर 3 है, वो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट और शार्ट क्वेश्चन आपके साथ शेयर करने हैं जो आपके पेपर के लिए ज़रूरी हैं। तो सबसे पहले आपके साथ तबस्सुम के फूल के अल्फाज मैंने शेयर करेंगे। सबसे पहला है तबस्सुम, इसका मतलब है मुस्कुराहट। पहलू का मतलब है रुख, शख्सियत कहते हैं आदमियत को, इंसानियत को। हंदा पेशानी का मतलब है हंसमुख, खुश मिजाज। लतीफ़ का मतलब है नरम, मुलायम, साफ, पाकीज़ा। और गुफ्तगू का मतलब है बातचीत। नेक्स्ट है मुतल्लिकीन, तो इसका मतलब है अहले खाना, घर के लोग, ताल्लुक वाले। सहाबा कराम का मतलब है वो लोग जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, उन पर ईमान लाए और हालत ईमान में फोत हुए। उसके बाद है मज़ाक, इसका मतलब है खुश तबई, हंसी मजाक। बसा औकात का मतलब है बारहा, अक्सर मरतबा। अज़वाज मुतहरात का मतलब है ज़ोज की जमा बीवियाँ, पाको पाकीज़ा। फैज़ याब का मतलब है फ़ायदा हासिल करने वाला। उसके बाद नेक्स्ट है लुत्फ़ का मतलब है अनायत, मेहरबानी। खुश तबी, हदिया का मतलब है तोहफ़ा। देहात कहते हैं गाँव को। करम का मतलब है अनायत, मेहरबानी, बुजुर्गी। पैकर का मतलब है मुजस्मा। वस्फ़ कहते हैं खूबी को। चेहरे का अक़दस का मतलब है चेहरे मुबारक। शगुफ्ता का मतलब है खिला हुआ। कल्ब कहते हैं दिल को। मेहरबानी का मतलब है अनायत, दिलकश। इसका मतलब है दिल को खींचने वाला, पसंदीदा। इसके बाद आपके साथ सबक का खुलासा शेयर करती हूँ। पेंसिल कॉपी आप ले आएँ और नोट डाउन करना शुरू कर दें। खुलासा है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से हंसमुख, तबीयत के नर्म और अखलाक के नेक थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज और शख्सियत में शफ़क़त, रवादारी, खुश हल्की गुफ्तगी, लताफ़त और हंसी मिजाज जैसे जमालियाती खूबियाँ तवाज़ुन के साथ मौजूद थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम, अज़वाज मुतहहरात रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और बच्चों समेत सबसे निहायत मोहब्बत और खुलूस से पेश आते, सबसे मुस्कुरा कर मिलते और जहाँ मुनासिब समझते मज़ाह भी फरमाते। एक हदीस में है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने भाई के साथ तुम्हारा मुस्कुराना तुम्हारे लिए सदका है। ज़िंदगी का कोई ऐसा पहलू नहीं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत हमारे लिए मिसाल का दर्जा ना रखती हो। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम मिजाजी का पैकर थे। कुरान मजीद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस वस्फ़ के मुतल्लिक़ फरमाया है कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अल्लाह की तरफ से रहमत है कि आप उनके हक़ में बड़े नरम हैं, और अगर आप सख्त मिजाज और सख्त दिल होते तो यकीनन वो आपके पास से मुंतशिर हो जाते। इसके बाद आ जाते हैं सवाल नंबर 1, दर्जा झैल सवालात के मुख्तसर जवाब दे। पहला सवाल है किसकी शख्सियत हमारे लिए मिसाल का दर्जा रखती है, तो इसका आंसर आपने यहाँ से लिखना है। ज़िंदगी का कोई भी ऐसा पहलू नहीं है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत हमारे लिए मिसाल का दर्जा ना रखती हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुतल्लकीन और साहबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम के साथ नहायत लुत्फ़ व करम और मोहब्बत और नरमी का बर्ताव किया करते थे। आप खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम मिजाजी का पैकर थे। यहाँ तक आपने इसका क्वेश्चन का आंसर लगा लेना है। उसके बाद बढ़ते हैं दूसरे सवाल की तरफ। दूसरा सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे कैसे मिलते? क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मज़ाक भी फरमाते? इसका आंसर है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी से मिलते तो हंदा पेशानी से पेश आते, मुस्कुरा कर बात करते, लतीफ़ गुफ्तगू में शरीक होते और बसा औकात मज़ाक भी फरमाते। उसके बाद अगला सवाल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होने वाली खतून क्यों रोने लगी? आंसर इसका यहाँ से है, एक मरतबा एक बुजुर्ग खतून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए दुआ फरमाए कि अल्लाह ताला मुझे जन्नत नसीब फरमाए। जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बूढ़ी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी। अगला सवाल है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदवी सहाबी को कहाँ देखा और क्या किया? इसका आंसर है एक बदवी सहाबी देहात की कुछ चीज़ें लाकर बाज़ार में फ़रोख्त कर रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीछे से जाकर उन्हें दबोच लिया। उसके बाद अगला सवाल है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुश मिजाजी से मुतल्लिक़ हज़रत अब्दुल्ला बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अल्फाज़ तहरीर करें। हज़रत अब्दुल्ला बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा किसी शख्स को मुस्कुराते नहीं देखा। आखिरी सवाल है अंसारी सहाबिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर पहले परेशान और फिर खुश क्यों? इसका जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बूढ़ी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी, तो वो रोती पीटती वापस होने लगी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा करम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से फरमाया, इनको बताओ कि औरतें बुढ़ापे की हालत में जन्नत में नहीं जाएंगी बल्कि जवान होकर जाएंगी। उसके बाद तफसीली सवाल नंबर 1 है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बुजुर्ग खातून वाला वाक़या तहरीर करें। इसका जवाब है एक मरतबा एक बुजुर्ग खातून आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए अल्लाह से दुआ फरमाए कि
اللہ تعالیٰ مجھے جنت نصیب فرمائے۔ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی۔ وہ روتی پیٹتی واپس ہونے لگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے فرمایا کہ ان کو بتا دو کہ عورتیں بڑھاپے کی حالت میں جنت میں نہیں جائیں گی بلکہ جوان ہو کر جائیں گی۔ اگلا سوال ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور سواری مانگنے والے شخص کا واقعہ تحریر کرے۔ ایک شخص نے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کی، مجھے کوئی سواری دیجیے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ٹھیک ہے، میں تمہیں اونٹنی کا بچہ دوں گا۔ اس نے کہا، میں اونٹنی کا بچہ لے کر کیا کروں گا؟ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا کوئی ایسا اونٹ بھی ہے جو اونٹنی کا بچہ نہ ہو؟ اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے، سبق کے مطابق آپ نے جواب کا انتخاب کرنا ہے۔ تو سب سے پہلا MCQs ہے، بدوی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے، تو اس کا آنسر ہوگا آپشن نمبر 1۔ اس کے بعد ہے، عورتیں بڑھاپے کی حالت میں نہیں جائیں گی، تو اس کا آنسر ہوگا آپشن نمبر 2، جنت میں۔ تیسرا ہے، زندگی کا کوئی ایسا پہلو نہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہمارے لیے درجہ نہ رکھتی ہے، تو اس کا آنسر ہوگا آپشن نمبر 4، مثال کا۔ اپنے متعلقین کے ساتھ نہایت لطف و کرم اور محبت و نرمی کا برتاؤ کیا کرتے تھے، تو اس کا آنسر ہے آپشن نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بعد اگلا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیکر تھے، تو اس کا آنسر آپ لگائیں گے آپشن نمبر 2، نرم مزاجی کا۔ لاسٹ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس پر ہمیشہ رہتی، تو یہاں پر لگائیں گے آپشن نمبر 2، مسکراہٹ۔ سوال نمبر 4 ہے، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم اور بدوی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ کس طرح اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خوش مزاجی کا مظاہرہ کرتا ہے؟ ایک بدوی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کا نام زہرہ تھا، وہ دیہات کی چیزیں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ بھیجا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ وہ دیہات کی کچھ چیزیں لا کر بازار میں فروخت کر رہے تھے، اتفاقاً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادھر سے گزر ہوا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے سے جا کر انہیں دبوچ لیا۔ انہوں نے کہا، کون ہے؟ مجھے چھوڑو، مجھے چھوڑو۔ مڑ کر دیکھا تو اللہ کے رسول تھے، تو انہوں نے اپنی پیٹھ اور بھی آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے چپکا دی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز لگائی، کون اس غلام کو خریدتا ہے؟ انہوں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ جیسے غلام کو جو بھی خریدے گا وہ نقصان میں رہے گا۔ ان کی یہ بات سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیکن تم اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہو۔ سوال نمبر 6 ہے، درج ذیل میں سے مذکر کے مونس اور مونس کے مذکر الفاظ درج کریں۔ پہلا الفاظ ہے شاعر، اس کا ہوگا شاعرہ، ملک کا ہوگا ملکانی، مکرم کا ہوگا مکرمہ، ضعیفہ کا ہوگا ضعیف، اور مشیحانی کا ہوگا شیر۔ اگلا سوال ہے، دیے الفاظ کے معنی تحریر کریں۔ سب سے پہلا الفاظ ہے بسا اوقات، اس کا مطلب ہے بارہا، اکثر، ازواج مطہرات کا مطلب ہے پاک بیویاں، بدوی کہتے ہیں صحابی کو، عرابی کو، حسم کا مطلب ہے خوش مزاج، اور متعلقین کا مطلب ہے اہل خانہ، گھر کے لوگ، تعلق والے۔ سوال نمبر 8 ہے، آپ نے سبق کا خلاصہ تحریر کرنا ہے، تو سبق کا خلاصہ ہم شروع میں کر چکے ہیں، وہاں سے آپ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ سوال نمبر 9 ہے، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کی تعریف ایک پیراگراف کی صورت میں تحریر کیجیے۔ جواب ہے، نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم حلق عظیم کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں۔ قرآن مجید میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو بہترین نمونہ قرار دیا گیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلق کے بارے میں پوچھا گیا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حلق قرآن ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں حسن اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر کام میں اعتدال اور میانہ روی اختیار فرماتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے ساتھ نرم و اخلاق سے پیش آتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا فرماتے تھے کہ اے اللہ، جیسا کہ تو نے مجھے حسن صورت عطا کیا ہے، حسن اخلاق بھی عطا فرما۔ حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کا ذکر قرآن مجید میں ہے، ہمیں بھی اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں تک ہمارا لیسن ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا۔ جیسے کہ ویڈیو کے سٹارٹنگ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ MCQs اس چیپٹر سے ریلیٹڈ وہ MCQs جو پیپر میں آ سکتے ہیں وہ شیئر کروں گی۔ یہ آپ کے سامنے آ رہے ہیں، آپ ان کو غور سے دیکھ سکتے ہیں، چاہے تو نوٹ ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں۔ اور میں نے کہا تھا کہ کوشچن بھی اگر اس میں ہوئے جو امپورٹنٹ ہو سکتے ہیں اس لیسن کا، تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ یہ سارے MCQs آپ کے لیسن سے ریلیٹڈ ہی آپ کی ریڈنگ کے اندر سے ہی دیے جائیں گے، آپ نے ان کو اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں ہر لیسن کے امپورٹنٹ کوسچنز اور MCQs آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جو آپ کے پیپرز میں آ سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔